अस्सलाम वालेकुम। माइनस न्यूज़ के साथ आज की अहम तरीन अपडेट्स और आज के व्लॉग में हम बात करेंगे। आज हमें नारे नजर आए हैं 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ, और ये नारे लगाए हैं औरतों ने। औरत मार्च की तरफ से आज ये एहतजाज था जो इस्लामाबाद में कॉल दी गई है। बहुत सारे लोगों ने सोशल मीडिया पर लिखा कहीं पे मर्द मार्च भी हो रहा है तो हमें बताइए, हमने वहां जाना है। तो माइनस न्यूज़ आज ये सोचता रहा कि ये आदमी क्यों इतना डर गए हैं। डरने का मतलब ये है कि जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है आईसीजे, उन्होंने भी इसको अदलिया पर खुला खुला जो हमला है उसको वो करार दे दिया है 27वीं आईनी तरमीम को। क्योंकि आप सोच रहे होंगे ये हर कोई इस तरह की जुमलेबाजी कर रहा है। थोड़ा सा आपको समझाते हैं। जिस तरह से 27वीं आईनी तरमीम आने से पहले भी हम आपसे डिटेल के साथ बात किया करते थे, आज हम आपको बताते हैं ये एक जो जुमला है ना कि अदलिया की आजादी पर 27वीं आईनी तरमीम हमला है। तो अब आप सोच रहे होंगे हाँ हमला है, हर कोई नारे लगा रहा है, तो कैसे हमला है वो थोड़ा सा समझा देते हैं। आप देखिए कि जो जजेस हैं, जब वो गवर्नमेंट खुद तैनात कर रही है, और पहली जो वफाकी आईनी अदालत बनी है जजेस की तैनाती गवर्नमेंट ने किए हैं, और गवर्नमेंट के चाहे सरकारी इदारे पाकिस्तान टेलीविजन है, रेडियो है, एपीपी है, या दीगर भी जो मिनिस्ट्रीज हैं, वहां पर जो गवर्नमेंट के सरकार के जो अपॉइंटमेंट्स होती हैं तो वो सरकार के लिए काम करती हैं। तो जब अदलिया में जजेस की जो अपॉइंटमेंट है, चाहे उसको वफाकी आईनी अदालत का हम नाम दे दें या किसी भी कोर्ट का नाम दे दें, जब अपॉइंटमेंट गवर्नमेंट कर रही है तो गवर्नमेंट की जो वायलेशंस हैं, जो केसेस होते हैं, जो और ये बड़े अहम केसेस है, ये कोई आम केसेस नहीं है, ये फंडामेंटल राइट्स की बात हो रही है, ह्यूमन राइट्स की बात हो रही है, कॉन्स्टिट्यूशनल जो मामलात हैं उनकी बात हो रही है। तो जब गवर्नमेंट खुद ये तरमीम बना रही है, जजेस को खुद तैनात कर रही है, तो क्या हम ये सोच सकते हैं कि हम कोई अमेरिका में, फ्रांस में या कहाँ बैठे हुए हैं कि हमें लग रहा है कि यही जजेस जिनको गवर्नमेंट जो है वो अपॉइंट करेगी और वो फैसला जो है ऐसा भी दे सकेंगे जो गवर्नमेंट के मफादात के खिलाफ हो, या आम अल्फाज में आम लोगों के लिए जो अवाम के खिलाफ हो। फिर ये बहस आ जाती है, नहीं जी जजिस ने तो आइन और कानून के मुताबिक काम करना होता है। लेकिन तो आइन और कानून के मुताबिक तो हुकूमतें जो हैं वो जजिस को कभी भी अपॉइंट नहीं करती हैं कि वो अपने सरकारी मुलाजमीन तस्वुर हों और फिर उनको जो है सारी मरात। क्योंकि जिन जजिस ने इनकार किया, अगर उन्होंने इस्तीफे दिए, तो ये हमें सोशल मीडिया पर हुकूमती जो नुमाइंदगान हैं या अहदेदारान हैं, जिम्मेदारान हैं, उनकी जानिब से ये बात आई जी इनकी तो पेंशन रुक जानी चाहिए, इनको मरात नहीं मिलनी चाहिए। तो इसका मतलब ये है कि जो एक एक बहस चल रही थी कि सुप्रीम जो है वो पार्लियामेंट है या फिर अदलिया है, तो यहाँ पर जो पार्लियामेंट है वो ये कहना चाहती है कि हम सुप्रीम है। अब आप सोच रहे होंगे कि 27वीं आईनी तरमीम 2/3 अक्सरियत से हो गई है, वोट डल गए हैं, फिर भी ये सारी बहस खत्म क्यों नहीं होने पा रही है। तो आपको एक बात हम और बता दें कि देखिए आईनी तरमीम करना कोई एम ही नहीं है कि इधर उधर से पकड़ दकड़ करके आईनी तरमीम हो जाए। इसकी जो बेस है ना उस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि जो 27वीं आईनी तरमीम में देखें, किसी भी जमात के पास अगर 2/3 अक्सरियत है तो वो आईनी तरमीम कर सकती है। अब आप सोचिए, क्या पीएमएलएन के पास 2/3 अक्सरियत थी, क्या पीपल्स पार्टी के पास थी? ये तो इत्तेहादी हैं। पीपल्स पार्टी से अगर गवर्नर्स की बुरी की बात करो तो वो तो कहते हैं हम तो गवर्नमेंट में ही नहीं है, हम तो वन बोर्ड ही नहीं है, हम तो सिर्फ आईनी ओहदे रखते हैं। तो कहने का मकसद ये है, फिर इससे थोड़ा सा और पीछे चले जाए, इलेक्शंस पे ही अगर चले जाए, तो आज तक ये कहते हैं कि अगर नवाज शरीफ साहब का हल्का या मरियम नवाज साहिबा का हल्का जो है वो ओपन कर दिया जाए, वोट सही गिने जाए, टेम्परिंग जो की गई है, जिस तरह से इनकी सिर्फ 17 सीटें थी, इनको सीटें दिलवाई गई हैं, या फिर उससे थोड़ा और पीछे चले जाए तो जिस तरह से बले का निशान ले लिया गया था, जो कि दुनिया की हिस्ट्री में कहीं ऐसे नहीं हुआ कि किसी जमात के साथ ये सलूक किया गया हो, या फिर उससे थोड़ा और पीछे चले जाए तो कहती हैं जी आपने तो लिस्टें ही जमा नहीं कराई हैं। तो जो रिजर्व सीट्स, चूंकि पार्लियामेंट की एक तादाद पूरी करनी थी, जो खवातीन की सीटें थी वो भी पीटीआई को नहीं दी गई, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को नहीं दी गई, वो किसी आजाद को जिम्मे में तो आई ही नहीं। माजी में बाप को मिल गई थी, लेकिन इस दफा किसी और को मिल गई, और उन्हीं को इकट्ठा करके और फिर जिस तरह से वोट्स पूरे करके सेनेट में और असेंबली में डिफेक्ट भी किया लोगों ने। सेनेट में खास तौर पर दो लोगों ने, अहमद खान ने और सैफुल्ला अब्दो ने, और फिर उन्होंने इस्तीफे दे दिए। और इससे बढ़कर जो सवालात हैं वो क्या उठेंगे कि उसी दिन चेयरमैन सेनेट कहते हैं कि हम आपको वापस ले आएंगे। तो आप ये सोचिए कि क्या ये अवाम के लिए निज़ाम है, ये अवाम का निज़ाम है, ये जमहूर की जमहूरियत है, ये क्या हो रहा है? और क्या ये बाय डिज़ाइन हो रहा है? पाकिस्तान की कोई मजबूरियां हैं? हमारे जो अहम तरीन जो ऊपर बैठे लोग हैं जो फैसले करते हैं, क्या उनकी ऐसी कौन सी अहम मजबूरियां हैं? क्योंकि एक मजबूरी हमें नज़र आई है, जिस तरह से MBS जो हैं उन्होंने जो मुलाकात की है सदर ट्रंप के साथ, वहाँ पर जो हमारे जो चुटकुले चल रहे थे ना कि सदर ट्रंप ने शर्त लगा रखी थी कि वो सूट पहन कर आएंगे, लेकिन वो अपने वही शाही लिबास में वहाँ पर आए हैं।
تو انہوں نے کہا ٹرمپ کو کہ آپ تو شرط ہار گئے ہیں. تو جس طرح سے سعودی عربیہ نے 2 ریاستی حل کو تسلیم کیا ہے، جس طرح سے ہم نے بچپن سے دیکھا ہے، یا تو ہماری پاک سٹڈی جو ہے وہ ٹھیک نہیں تھی، یا اب ہم ٹھیک نہیں رہے، پتہ نہیں کہاں پہ کوئی الجھن ہو گئی ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہی. ناجائز ریاست ہم کہا کرتے تھے، اور ابھی 2 ریاستی حل پر تمام مسلمان جو ہے وہ کہتے ہیں کہ نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. تو وہ سب اکٹھے ہوتے جا رہے ہیں. تو اگر دیکھیں 2 ریاستی حل ہی تسلیم کرنا تھا تو اتنی نسل کشی، اتنا ظلم، اتنی بربریت، اتنے مظالم کے کھانے پینے کی اشیاء کی تقسیم کے دوران بھی جو بلاسٹ ہے وہ کیے گئے ہیں، اور انسانیت تڑپ اٹھے گی، سسک اٹھے گی. ہم تمام تر جو ظلم اور جبر کی جو ساری داستانیں ہم بھول جاتے ہیں، مطلب کہ ہم بیان نہیں کر سکتے. الفاظ کی کوئی نئی جو لغت ہے وہ تلاش کرنی پڑے گی. جو ہم مظالم جو ہے اگر ان کی بات کر لیں، غزہ میں جو صورتحال ہے، تو اگر یہی تھا تو پھر کیوں فلسطینیوں کے ساتھ اتنے مظالم ڈھائے گئے ہیں؟ پہلے مسلمان ملک کیوں نہیں آگے بڑھے 2 ریاستی حل کو اس طرح سے؟ یہ ایک بہت بڑا نقطہ ہے. لیکن اس 2 ریاستی حل کو سب تسلیم کر رہے ہیں. کون نہیں کر رہا؟ حماس نہیں کر رہا، جو کہ ڈیفینڈ کر رہا تھا صہیونیوں سے فلسطین کو. تو اب یہ اہم ترین نقطہ ہے، اور آپ یہ دیکھیں کہ ابسٹین کر رہا ہے یہاں پر روس بھی اور چائنا بھی، وہ حمایت نہیں کر رہے ہیں. لیکن پاکستان اس قرارداد کے حق میں ووٹ دے رہا ہے کہ جو انٹرنیشنل فورس ہے وہ جائے گی اور قیام امن کرے گی. اب یہ ایک عام طور پر یہ بات ہو رہی، ایک تو ڈیجیٹل میڈیا پر ایک خبر یہ پھیلتی رہی اس حوالے سے کہ جی اسرائیل کے حق میں پاکستان نے ووٹ ڈالا ہے. تو اس سینس میں آپ اس کو حق میں کہہ سکتے ہیں کہ جس طرح سے 2 ریاستوں کا حل ہے، تو پاکستان یا بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح ہمیشہ اس بات پر رہے کہ جو یہ ریاست جو ہے ناجائز ہے، ان کو آباد کیا گیا تھا یا ان کا آبائی وطن نہیں تھا. اور جس طرح سے اس ریاست کو قیام کیا گیا ہے صرف وہ مسلمانوں کی، جو قرآن بھی بتاتا ہے، جو دیگر کتابیں بھی بتاتی ہیں، اگر ہم مذہبی حوالوں سے بھی بات کر لیں، تو اس ساری چیز کو دیکھتے ہوئے اب یہ سمجھ آتا ہے کہ پاکستان کی ایسی کون سی مجبوریاں ہیں. اگر پاکستان کی جو ظاہر ہے فورسز وہاں جا رہی ہیں قیام امن میں اپنا کردار ادا کرتی ہیں، وہ تو ٹھیک ہے. لیکن اگر کوئی اور جنگ و جدل شروع ہو جاتا ہے اور اس میں پاکستان کا رول ہوگا، تو ابھی تو ہم شاید افغانستان والا جو بارڈر ہے وہی نہیں بھگت سکے. ابھی تو ہم انڈیا کے ساتھ جو ہے وہ کیا صورتحال ہے، اور ہم کسی تیسری جگہ جا کر اگر اپنے آپ کو مزید جو کہتے نہیں ہے دلدل میں لے کر چلے جانا، تو کیا یہ پالیسی آنے والے دنوں میں ہم اس کو کس طرح سے انالائز کر رہے ہوں گے؟ جس طرح سے ہم ضیاء کی پالیسی کو یا مشرف کی مدرسہ کی پالیسی کو، ان ساری پالیسیز پر ہم بات کرتے ہیں، پھر تنقید کرتے ہیں، اس کے لکوناز نکالتے ہیں. تو ابھی جو رجیم ہے، ابھی جو صورتحال ہے، ابھی جو حکومت ہے، ابھی جو پالیسیز ہیں، ان کا خمیازہ ہمیں کیا ہماری آنے والی نسلوں کو بھگتنا پڑے گا؟ کیا کوئی جو نیا عالمی تنازع ہے اس کی طرف دنیا جو ہے وہ جاتی جا رہی ہے؟ پھر اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کر لیں، کیونکہ ایپسٹین جو ہیں جو کہ بڑے قریب مانے جاتے ہیں خاص طور پر اسرائیل کے بھی، اور ہمیں یہ نظر آیا ہے کہ ان کی جو ای میلز میں سارے حقائق سامنے آئے ہیں، اس پر اس طرح سے بات نہیں ہو رہی. شاید ہمیں سوٹ کرتا ہے کہ اگر عمران خان خطرناک ہے تو وہ خطرناک ہی کافی ہے. شاید ہم بھی اسیس کر چکے ہیں یہی وجہ ہے کہ وہ اتنا خطرناک ہو گیا کہ اس کی بہنوں کو ملنے نہیں دیا جا رہا ہے عمران خان سے. 1 ہفتے سے جو بات ہو رہی ہے کہ ان کو قید تنہائی میں رکھا گیا ہے. جیل مینول کہتا ہے کہ ان کی بہنوں کو ملنے دینا چاہیے، لیکن ہم نے کل دیکھا آدھی رات میں جو سلوک کیا گیا ہے، پانی پھینک دینا یا پھر لائٹس آف کر کر تشدد کرنا، ان کو گھسیٹنا، ان کو بالوں سے نوچنا. اور یہ کیا ہے؟ سب نے اس کو وہ بربریت قرار دیا ہے جو کہ شاید کبھی ہسٹری میں ہم کوٹ نہیں کر سکتے کہ کسی سیاسی جماعت کی، چاہے وہ ورکرز ہوں، چاہے کسی لیڈر کی فیملی کے لوگ ہوں. بہت سارے لوگ حوالہ دیتے ہیں کلثوم نواز کی گاڑی کو ٹو کر لیا گیا تھا، وہ اوپر ہی تھی، لیکن کلثوم نواز کے کسی نے بال نہیں کھینچے تھے، ان کو اندھیرے میں کسی نے گھسیٹا نہیں تھا. پھر یہ بات آتی ہے جی مریم نواز کے کمرے کا دروازہ توڑ کر بھی اس طرح کی سچویشنز ہوئی تھی. پھر آتا ہے جی نصرت بھٹو کے ساتھ. پھر اگر بے نظیر کے پوسٹرز پھینکوانے کی بات ہو، تو یہ ساری چیزوں میں عورتوں کے خلاف سیاست میں جس طرح سے ایک وہ کہتے ہیں نا کہ جبر کا دور جو ہے وہ چاہے زیادہ دور ہو یا اب کا دور ہو، جاری و ساری ہے. پاکستان تحریک انصاف کی خواتین کے حوالے سے ہم نے دیکھا ہے بشرا بی بی کا عدت کیس جو ہے وہ ایک اتنا گھنونا اور گھٹیا کیس تھا کہ اس پر اب جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے. تو یہ ساری سچویشن میں ایک چیز نظر آتی ہے، ویسے ہم بڑا جینڈر ایکویٹی کی بات کرتے ہیں، جینڈر انکلوزیو پالیٹکس کی بات کرتے ہیں، لیکن ہمارے ہاں جینڈر پالیسی نہ ہونے کے برابر ہے. کیونکہ خواتین چاہے صحافت میں ہیں، سیاست میں ہیں، دیگر شعبوں میں ہیں، ان کے حوالے سے جو سٹیریو ٹائپنگ ہے وہ کبھی بھی ختم نہیں ہوتی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم اپنے اندرونی معاملات تو جو ہے وہ ٹھنڈے نہیں کر پا رہے ہیں، بات چیت کا ماحول نہیں بن پا رہا ہے. جس طرح سے خیبر پختونخوا کی حکومت کے لیے کوئی فارمولا تیار کیا جا رہا ہے کہ وہاں پر جو ہے گورنر راج آنے والے دنوں میں لگا دیا جائے گا، اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی شاید اب
पता नहीं वो बोझ उठा सकेंगे नहीं उठा सकेंगे। माइनस न्यूज़ ने बहुत पहले खबर दी थी, बहुत सारी तरदीद आ गई थी कि जो गवर्नर फैसल करीम कुंडी हैं, माइनस न्यूज़ का दावा था कि उनको जाना पड़ेगा, और शायद अभी भी हम अपने ज़राए पर कायम है कि उनके जाने का बंदोबस्त अभी भी किया जा रहा है। और शायद अब कोई सियासी जमात नहीं बल्कि कोई टेक्नोक्रेटिक जो शख्सियत है ना, अब वो गवर्नर के तौर पर लाने का सोचा जा रहा है कि 3 माह का जो गवर्नर राज है वो लगाया जाएगा, और फिर उसके बाद शायद उसको एक्सटेंशन दी जाएगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए राहें मजीद सियासत में तंग कर दी जाएंगी। लेकिन सुनने में ये भी आ रहा है कि जो सब बात कर रहे हैं कि एहतजाज का प्लान है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी शायद दिसंबर में नहीं अगले साल में कोई बड़ा एहतजाज प्लान कर रही है। और आप सोच रहे होंगे डी चौक, इस दफ़ा वो डी चौक नहीं जा रहे हैं, इस दफ़ा वो कहीं इक़्तिदार के ऐवानों को हिलाने जा रहे हैं। तो अब देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये एहतजाज कितना कामयाब कर पाएगी। क्या इमरान खान बाहर आ पाएगा, नहीं आ पाएगा, या फिर मिलिट्री कोर्ट में ही उसको ट्रायल कर दिया जाएगा। क्योंकि जिस तरह से 9 मई का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्लेम करती है कि ये हमने नहीं कराया, किसी और ने करवाकर हम पे मलबा डालकर हमारी पार्टी को सियासत से दूर रखने के लिए ये सारा खेल रचाया गया है, तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि एक दफ़ा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शायद कोई कह लें कि कोई बहलावा तो नहीं दिया जा रहा कि मुस्तकिल पाबंदी लगाई जाए, या फिर ऐसा है कि शायद जो तारीख है वो पलट जाएगी पाकिस्तान की और हालात वाकई जमहूर की तरफ चले जाएंगे। अब देखना यह है कि आने वाले दिनों में क्या होता है। उम्मीद करते हैं कि जो भी होगा पुरअमन होगा। माइडस न्यूज़ को फॉलो करते रहिए। आज के लिए इतना ही।